बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले खबर दें मकबूजा कश्मीर की सूरत-ए-हाल पर पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास में हुकूमती रुकन सेनेटर आजम स्वाति ने मकबूजा कश्मीर से मुतालिक करारदाद पेश की। अपोजिशन अरकान ने करारदाद में तरमीम पर इसरार किया। साथ ही साथ आपको बताते चलें कि अपोजिशन अरकान का मौक़िफ़ था कि करारदाद में आर्टिकल 370 के खात्मे का जिक्र भी शामिल किया जाए। अपोजिशन अरकान के एतराज़ के बाद हुकूमत ने करारदाद में तरमीम कर दी। तरमीम के बावजूद अपोजिशन अरकान का ऐवान में हंगामा जारी रहा, नारे भी लगाए गए। अपोजिशन अरकान के शोर शराबे के बायस मुश्तरका इजलास की कार्रवाई मुतासिर हुई। स्पीकर कौमी असम्बली ने इजलास की कार्रवाई 20 मिनट के लिए मुलतवी कर दी है। मैं हाउस को 20 मिनट के लिए एडजर्न करता हूँ, 20 मिनट्स के लिए। आज के इजलास की कार्रवाई जो कि अब मुलतवी की गई है 20 मिनट के लिए, इस पर अपडेट लेंगे। नौशीन यूसुफ पार्लियामेंट हाउस में मौजूद हैं। नौशीन, अहवाल बताइएगा। आज जब पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास शुरू हुआ तो आजम स्वाति को कहा गया, जिन्होंने तहरीक पेश की, बहस की, लेकिन दिलचस्प बात ये थी कि गुज़िश्ता रोज जो एजेंडा पेश हुआ था उसमें भी आर्टिकल 370 का जिक्र नहीं था। और आज जब आजम स्वाति ने तरमीम शुदा एजेंडा पेश किया तो उसमें भी 370 का जिक्र नहीं था, बल्कि उन्होंने कश्मीर में जो जारियत है उस पर, LOC के ऊपर जो भारतीय शेलिंग है उसके ऊपर, और ऐवान, और कहा कि ऐवान भारत की जानिब से जो कश्मीर का दर्जा तब्दील करने का गैर कानूनी मामला है उस पर बहस करे। आर्टिकल 370 का जिक्र न होने पर अपोजिशन अपनी नशिस्तों पर खड़ी होकर कायदे खिलाफ शहबाज शरीफ से खड़े होकर कहा कि असल मामला ही आर्टिकल 370 के खात्मे का है, इस मामले के ऊपर ऐवान में बहस की जाए। रजा रब्बानी ने भी खड़े होकर एजेंडे की तरफ निशानदेही कराई, जिसके बाद हुकूमत ने तरमीम की तहरीक में तहरीक में तरमीम की और आर्टिकल 370 को शामिल किया। जबकि अपोजिशन जो है अपनी नशिस्त पे खड़े होकर कश्मीर का सौदा नामंजूर के नारे लगाते रहे। शीर मजारी को पॉलिसी बयान देने के लिए कहा स्पीकर ने, जिस पर अपोजिशन अपनी नशिस्तों पे खड़े हो गए। उन्होंने कहा कि वजीर खारजा ऐवान में हाजिर हो, वजीर आजम जो है वो ऐवान में हाजिर हो, और इसके नारे लगते रहे, जिसमें शीर मजारी ने कहा कि लगता है कि अपोजिशन जो है वो कश्मीर के मामले पर बहस नहीं करना चाहती। और इसी हंगामा आराई के दौरान जो है पार्लियामेंट का जो मुश्तरका इजलास है ये स्पीकर ने 20 मिनट के लिए मुलतवी कर दिया है। स्पीकर ने 20 मिनट के लिए पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास जो है मुलतवी किया है। नौशीन यूसुफ अपडेट कर रही थी, बहुत शुक्रिया आपका। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास अब से कुछ देर बाद फिर से शुरू होगा। इसके साथ साथ आपको बताते चलें कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस जारी है। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में कंट्रोल लाइन की सूरत हाल पर गौर किया जा रहा है। कॉन्फ्रेंस में कौमी सलामती के अहम मामलात पर भी गौर किया जा रहा है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस जारी है। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में कंट्रोल लाइन की सूरत हाल पर गौर किया जा रहा है। कॉन्फ्रेंस में कौमी सलामती के अहम मामलात भी ज़ेर गौर आ रहे हैं। फिरदौस आशिकावान इस वक्त पार्लियामेंट हाउस के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रही हैं। फोरम पे भी सियासत नहीं होनी चाहिए। आज के दिन हम सब ने बहसीते कौम कश्मीर के मजलूम अवाम के साथ यकजहती करते हुए ये पैगाम देना है कि पाकिस्तान का बच्चा बच्चा ये समझता है कि कश्मीर पाकिस्तान का मुकदमा लड़ रहा है, क्योंकि पाकिस्तान और कश्मीर लाज़िम व मलज़ूम है और पाकिस्तान कश्मीर के बग़ैर अधूरा है। कश्मीर हमारी शहरग है, रहेगा और हमारे रगों में लहू बन के दौड़ता रहेगा। लिहाजा इस फोरम से, पार्लियामेंट से, आज जॉइंट पार्लियामेंट्री सेशन है। इस सेशन में कश्मीर, मकबूजा कश्मीर में बैठा मजलूम कश्मीरी, जिसके घरों के बाहर हिंदुस्तान ने हर घर के बाहर 10-10 फौजी खड़े कर दिए हैं, जहां उसने एक दिन में 1,17,000 फ़ौज का इजाफा कर दिया है, जहां इस वक्त 9 लाख फ़ौज मकबूजा वादी में उन मज़लूम कश्मीरियों की आवाज़ को दबाने के लिए मसरूफ़ है।
تو آج وہ کشمیری جو ہے وہ پاکستان کی طرف دیکھ رہا ہے اور پاکستان کی پارلیمنٹ کی طرف دیکھ رہا ہے. لہٰذا پاکستان کی پارلیمنٹ سے آج ایک یکجہتی کا پیغام جانا اشد ضروری ہے اور مجھے امید ہے کہ ہماری اپوزیشن کشمیریوں کے ساتھ ہر لمحہ اس کاز کو سپورٹ بھی کرتی ہے اور کشمیر پہ ہماری کوئی ڈویژن نہیں ہے اور کشمیر ایشو ہمارا مشترکہ ایشو ہے، قوم کا ایشو ہے اور اس قوم کے ایشو پہ ہم سب نے مل کے ہندوستانی اس یک طرفہ مکروہ عمل کی مذمت کرنی ہے اور ان بے گناہ نہتے کشمیریوں کی سیاسی، اخلاقی اور سفارتی حمایت جاری رکھنی ہے. وزیر اعظم پاکستان بین الاقوامی سطح پہ دنیا کو انگیج کر رہے ہیں، مختلف ممالک کے سربراہان سے بات چیت میں مصروف ہیں اور ہم یہ طے کر رہے ہیں کہ ہمارا انٹرنیشنل فورمز پہ کشمیریوں کا جو مقدمہ ہے وہ بھرپور انداز سے جو ریلیونٹ متعلقہ فورمز ہیں ان تک ہماری آواز پہنچے، اس کے لیے انشاءاللہ ترجیحات وزیر اعظم پارلیمنٹ میں رکھیں گے اور پارلیمنٹ کے اندر وہ تمام حکومتی انیشیٹیوز جو ہیں ان پہ اعتماد میں لیں گے. اس کے ساتھ آج اپوزیشن کا جو ایک کنسرن تھا کہ 370 کو بھی ایڈ کیا جائے، تو چونکہ ریزولوشن جو پیش ہوئی اعظم سواتی صاحب نے اس میں اسپیسیفک انڈیا کو ٹارگٹ کیا گیا تھا. اگر اپوزیشن کی یہ خواہش جو ہے کہ اس کو انکارپوریٹ کیا جائے تو حکومت ان کی اس خواہش کو کنسلٹیشن سے اور تمام اسٹیک ہولڈرز جو ہیں پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے تمام سیاسی جماعتوں سے مفاہمت اور مل جل کے 370 کو ایڈ کرنے میں کسی صورت بھی 35 دیکھیں اس کی پوری جو اس وقت کنسرن اپوزیشن کا ہے کہ اس کو بریکٹ کر لیا جائے، تو ان کی جو خواہشات ہیں ان کا ہم احترام کریں گے کیونکہ اس ریزولوشن پہ کوئی کنٹراورسیز نہیں آنی چاہیے اور اپوزیشن اور پارلیمنٹ کی خواہشات کے مطابق یہ جو ریزولوشن ہوگی وہ پارلیمنٹ کی خواہشات کی عکاس ہوگی اور اسی ریزولوشن کو انشاءاللہ قوم کی امنگوں کی ترجمانی کرتے ہوئے وہ ریزولوشن جو ہے پوری 22 کروڑ عوام کی امنگوں کی ترجمان بنے گی اور انشاءاللہ ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ آج اور کل 2 دن یہ جو اجلاس جوائنٹ پارلیمنٹ کا ہو رہا ہے، اس اجلاس کے اندر ایک ہماری باہمی یکجہتی، اتحاد، کشمیر ایشو پہ بحثیت قوم، ایک کنسنسس ایجنڈا اور ایک یک زبان اور دو ٹوک موقف جو ہے انشاءاللہ پاکستان کی پارلیمنٹ دنیا کے سامنے لے کے آئے گی اور اپوزیشن کی تمام وہ لیڈر، کل بھی میں نے ان کو خراج تحسین پیش کیا تھا کہ انہوں نے پاکستان کے بیانیے کی حمایت کی تھی. کشمیروں کا بیانیہ، پاکستان کے وہ بیانیہ جو انٹرنیشنل فورم پہ وہ بار بار کہتا ہے کہ ہندوستان جو ہے وہ جبر سے، طاقت سے، ایک اسپیسیفک مائنڈ سیٹ سے کشمیریوں کے حقوق کو کچل رہا ہے اور حقوق کشمیریوں کے اس وقت ان تک پہنچیں گے جب دنیا جو ہے وہ سلامتی کونسل کی ریزولوشن جو ہے حق خود ارادیت کی، رائٹ آف سیلف ڈٹرمینیشن، جو دنیا نے اس رائٹ کو مانتے ہوئے UN سیکیورٹی کونسل نے اس ریزولوشن کو اپروو کیا ہوا ہے، تو پاکستان کا بیانیہ ہے کہ ہم اس ریزولوشن کی روشنی میں UN سیکیورٹی کونسل اپنی قرارداد کی جو بے توقیری ہے اس پہ کھڑی ہو اور اپنی قرارداد کے حوالے سے جو وائلیشن ہے اس پہ ایک ایکٹیو اور رزلٹ اورینٹڈ اپروچ اختیار کرے
اور ہندوستان سے جواب طلبی ہو کہ بھئی اس نے UN سیکیورٹی کونسل کی قرارداد کو اس انداز سے اس کی دھجیاں بکھیر کے جس طرح UN فورم کا مذاق اڑایا، اس پیرامیٹرز میں دیکھتے ہوئے ہم بین الاقوامی فورم پہ کشمیر کی آواز کو، اپنے ان بہن بھائیوں کو، مظلوم کشمیریوں کو ہم یہ باور کروانا چاہتے ہیں کہ ہم آپ کو تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ پاکستان آپ کو ہر حال میں، ہر جگہ، ہر فورم پہ وہ تمام جو آپ کے جائز بنیادی حقوق ہیں ان کے تحفظ کے لیے آپ کے ساتھ کھڑا نظر آئے گا، اور کشمیریوں کا بین الاقوامی سطح پہ اوورال وہ تمام انٹرنیشنل سٹیک ہولڈرز جہاں پاکستان کی آواز پہنچائی جا سکی، وزیر اعظم عمران خان جو ہے وہ کشمیریوں کے اس موقف کو ڈٹ کے دنیا میں بیان کریں گے۔ بہت شکریہ جی، تھینک یو۔ امریکہ کی نائب معاون وزیر خارجہ ایلس ویلز پاکستان پہنچ گئیں۔ دفتر خارجہ حکام سے ملاقات کے بعد پاکستان اور امریکہ کے درمیان وفود کی سطح پر مذاکرات ہوں گے۔ پاکستان مذاکرات میں حالیہ بھارتی اقدامات، کنٹرول لائن پر ممنوع ہتھیاروں کے استعمال کا معاملہ بھی اٹھایا جائے گا۔ امریکی وفد کی جانب سے افغان امن عمل، خطے میں سلامتی کی صورتحال پر تبادلہ خیال بھی متوقع ہے۔ مقبوضہ جموں و کشمیر میں مودی سرکار کی جانب سے آرٹیکل 370 منسوخ کر دیا گیا۔ آرٹیکل 370 سے پہلے اور بعد مقبوضہ وادی میں آئینی طور پر کیا تبدیلی آئی ہے، رپورٹ دیکھیے۔ بھارتی آئین کے آرٹیکل 370 کے تحت مقبوضہ جموں اور کشمیر کو خصوصی اختیارات حاصل تھے جو اب ختم کر دیے گئے ہیں۔ پہلے مقبوضہ کشمیر کے باسیوں کو کشمیری اور بھارتی یعنی دونوں شہریت دی جاتی تھی، لیکن اب ان پر صرف بھارتی شہریت مسلط کر دی گئی ہے۔ آرٹیکل 370 کے خاتمے سے پہلے مقبوضہ جموں و کشمیر کا الگ جھنڈا تھا، لیکن اب مقبوضہ وادی کی تمام سرکاری عمارتوں پر ترنگا لہرائے گا۔ پہلے وادی میں آرٹیکل 360 لاگو نہیں ہوتا تھا، جس کے تحت بھارتی حکومت ہنگامی مالی ایمرجنسی نافذ نہیں کر سکتی تھی۔ اب آرٹیکل 360 کے تحت بھارتی حکومت ہنگامی مالی ایمرجنسی نافذ کر سکتی ہے۔ پہلے مقبوضہ وادی میں ہندوؤں اور سکھوں سمیت کسی اقلیت کے لیے کوئی کوٹا نہیں تھا، لیکن اب اقلیتوں کو 16% کوٹا ملے گا۔ پہلے مقبوضہ کشمیر کے شہریوں کے علاوہ کوئی بھارتی وادی میں جائیداد نہیں خرید سکتا تھا، لیکن اب کوئی بھی بھارتی جائیداد خرید سکتا ہے۔ پہلے مقبوضہ وادی کے باسیوں کو رائٹ ٹو انفارمیشن کا حق حاصل نہیں تھا، یعنی وہ کوئی سرکاری معلومات حاصل کرنے کے اہل نہیں تھے، لیکن اب کشمیری سرکاری معلومات حاصل کرنے کے لیے درخواست دینے کے اہل ہوں گے۔ پہلے مقبوضہ جموں کشمیر کی قانون ساز اسمبلی کی مدت 6 سال ہوتی تھی، لیکن اب قانون ساز اسمبلی بھارت کی دیگر ریاستوں کی طرح 5 سال کے لیے ہوگی۔ پہلے اگر کوئی کشمیری خاتون بھارت کی کسی ریاست کے شہری سے شادی کرتی تو اسے مقبوضہ جموں کشمیر کی شہریت چھوڑنا پڑتی تھی، لیکن اب اس کی شہریت برقرار رہے گی۔ برطانوی پارلیمنٹ میں کشمیر آل پارٹی پارلیمنٹری گروپ کے چیئرمین نے مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے کے بھارتی اقدام پر اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل، برطانوی سیکرٹری خارجہ اور برطانیہ میں تعینات بھارتی ہائی کمشنر کو خطوط میں سخت تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ برطانوی سیکرٹری خارجہ ڈومینک کو خط میں لیبر پارٹی رکن نے سوال کیا کہ وہ آئین سے آرٹیکل 370 کے خاتمے کے جارحانہ بھارتی اقدام پر کیا ایکشن لے رہے ہیں۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کے نام خط میں ڈیبورا نے مقبوضہ کشمیر کا خصوصی اسٹیٹس ختم کرنے کی قانونی حیثیت سے متعلق سوالات اٹھائے ہیں۔ بھارتی مظالم اور آرٹیکل 370 کے خاتمے کے خلاف آزاد کشمیر کے دارالحکومت مظفر آباد سمیت مختلف شہروں میں آج بھی ریلی اور مظاہروں کا سلسلہ جاری ہے۔ مظاہرین نے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی قبضے پر عالمی برادری سے فوری مداخلت کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ بھارت کی جانب سے آرٹیکل 370 ختم کر کے کشمیر کی خصوصی حیثیت کے خاتمے کے خلاف مظفر آباد کے آزادی چوک میں مظاہرین کی بڑی تعداد نے احتجاج کیا۔ مظاہرین نے اقوام متحدہ کے مبصر مشن آفس تک ریلی نکالی اور احتجاجی مظاہرہ بھی کیا۔ برنالہ میں بھی احتجاج کے دوران بھارت کے خلاف شدید نعرے بازی کی گئی۔ بنو پریس کلب کے باہر تاجر برادری نے احتجاج کیا۔ ادھر ہنگو کے مرکزی بازار میں سرکاری افسران سمیت شہریوں کی بڑی تعداد نے یکجہتی ریلی نکالی۔ نوشہرہ میں شمع چوک سے شوبرا چوک تک کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے شہری سڑکوں پر نکل آئے۔ سوات میں منگورا نشاد چوک پر کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے طلباء نے احتجاجی مظاہرہ کیا۔
खैबर के बाड़ा बाजार में ताजिर और एबटाबाद में सैकड़ों तलबा समेत सिविल सोसाइटी की जानिब से रैली निकाली गई। नौशेरो फरोज में तलबा ने मेहराबपुर प्रेस क्लब से जिना चौक तक यकजहती कश्मीर रैली निकाली। मुल्क के दीगर शहरों की तरह पिशावर में भी यौम यकजहती कश्मीर मनाया जा रहा है। पिशावर के तालीमी इदारों में कश्मीरी अवाम से यकजहती के इजहार और भारतीय मजालिम के खिलाफ रैलियाँ निकाली गईं और कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत के सिलसिले में तकरीब का इनेकाद किया गया। तफसीलात बताएंगी शीबा हैदर। जी, खैबर पख्तूनख्वा के तालीमी इदारों में आज यौम यकजहती कश्मीर मनाया जा रहा है। पिशावर के तालीमी इदारों में यौम यकजहती कश्मीर के सिलसिले में तकारीर और दीगर तकरीबात का तमाम किया गया है। इन तकरीबात में असासा तलबा और सिविल सोसाइटी के अरकान शरीक है। इस मौके पर भारत की जानिब से कश्मीर के मुतनाज़ हैसियत ख़त्म करने के इक़दाम की शदीद मज़ामत की जा रही है। अक़वाम मुत्तहिदा और दीगर आलमी फॉर्म्स पर जोर दिया जा रहा है कि वो भारतीय हुकूमत के इस गैर मुनसिफ़ाना इक़दाम का नोटिस लें। शुरा ने जो कश्मीरी अवाम पर यह वाज़ह किया कि पाकिस्तान भर के अवाम जो है वो कश्मीर के साथ है। हर फॉर्म्स पर इनकी नुमाइंदगी की जाएगी। आगे बढ़ते हैं। आपको बताएं कि हुकूमत सिंध ने डिप्टी स्पीकर रेहाना लगारी को कायम मकाम गवर्नर बनने से रोक दिया। सूबाई मुशीर कानून मुर्तज़ा वहाब ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू में बताया कि कानून के मुताबिक गवर्नर की अदम मौजूदगी में असम्बली स्पीकर कायम मकाम गवर्नर होते हैं, इसलिए रेहाना लगारी कायम मकाम गवर्नर की तकरीब हल्फ बर्दारी में शिरकत नहीं करेंगी। गवर्नर सिंध की अदम मौजूदगी में गवर्नर आगा सिराज दुरानी ही कायम मकाम गवर्नर होंगे। उन्होंने सदर मुमलिकत से अपील की है कि वो अपने नोटिफिकेशन का दूसरा हिस्सा ख़त्म करें। सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री से खबर दें। अलादीन पार्क से मुत्तसिल रफाही प्लॉट की अलॉटमेंट से मुतालिक दरख्वास्त की समाअत। गैर कानूनी अलॉटमेंट पर सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री का शदीद इजहार बरहमी। जस्टिस गुलजार अहमद ने रिमार्क्स दिए, ये अलॉटमेंट भी कतरी ख़त है, ऐसे कतरी ख़तों पर तो पूरा कराची बिका हुआ है। सुप्रीम कोर्ट ने रिमार्क्स दिए, रफाही प्लॉट को अलॉट करने की इजाज़त कैसे दे दी गई। जस्टिस गुलजार अहमद ने सवाल उठाया कि हमें बताएं लीज़ कैसे मनसूख करेंगे, हम ऐसी किसी लीज़ की इजाज़त नहीं देंगे। मेंबर लैंड यूटिलाइजेशन ने बताया कि प्लॉट 1999 में अलॉट हुआ। कमेटी ने 2010 में रेगुलराइजेशन की इजाज़त दी। अदालत ने करार दिया कि कमेटी को सिर्फ कीमत के तयन का इख्तियार था। सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू मुकम्मल रिकॉर्ड के साथ 9 अगस्त को तलब कर लिए गए। सुप्रीम कोर्ट ने चेयरमैन नैब को भी मामले की तहकीकात के लिए नोटिस जारी कर दिए। इसके साथ साथ कराची में फुटपाथ और पार्क से पुलिस की चौकियां हटाने से मुतल्लिक केस की समाअत भी हुई। सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री ने पुलिस चौकियां हटाने के लिए 9 अगस्त तक मोहलत दे दी। सुप्रीम कोर्ट ने हिदायत की है कि 9 अगस्त तक चौकियां हटाने से मुतालिक मुकम्मल रिपोर्ट दी जाए। जस्टिस गुलजार अहमद ने रिमार्क्स दिए कि कराची में हालिया दिनों शदीद बारिशें हुई। हमने देखा कि चंद लोग कैफ़े प्याला पर बैठकर चाय के मज़े लूट रहे थे। चंद अफराद ने तो सिर्फ दफ्तर से ही बैठकर मालूम किया कि करंट लगने से कितनी हलाकतें हुई हैं। रिमार्क्स देते हुए जस्टिस गुलजार अहमद ने कहा, मेयर कराची रेन कोट पहनकर बारिश के पानी से महजूज होते रहे। मेयर के इर्द गिर्द के तमाम लोग भीगते रहे। जस्टिस गुलजार अहमद ने यह भी कहा कि शहरी हुकूमत और सूबाई हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम है। वफाक की जानिब से अब कराची को साफ करने का बीड़ा उठाया गया है। अगर वफाकी हुकूमत भी नाकाम हो जाती है तो अंदाज़ा है कि क्या होगा।